नाजरीन, क्या आपने कभी हज़रत मखदूम ए पाक की बिल्ली के बारे में सुना है? हाँ, नाजरीन, एक ऐसी बिल्ली जो वली सिफत थी, एक ऐसी बिल्ली जिसके अंदर बेशुमार कमालात मौजूद थे, एक ऐसी बिल्ली जिसने अपनी जान औलिया अल्लाह पर कुर्बान भी कर दी थी, एक ऐसी बिल्ली जिस पर मखदूम ए पाक का खूब फैज़ान बरसा। चलिए, इस बिल्ली की मज़ार की ज़ियारत करते हैं, जो कि चौंचा शरीफ ही में मौजूद है, और जानते हैं इसके बारे में चंद बातें। और इस वीडियो में आप एंड तक बने रहिए। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद आमिर कादरी फिर से एक बहुत ही ख़ास ब्लॉग के साथ नाज़रीन। मैं मौजूद हूँ कि चौंचा शरीफ में, और ये जो कि चौंचा शरीफ टाउन है, ये मुल्क हिंदुस्तान की रियासत उत्तर प्रदेश में है, और लखनऊ से तकरीबन 250 किलोमीटर की दूरी पर, और वाराणसी भी यहाँ से करीब ही पड़ता है। और एक बड़ा टाउन है यहाँ पर अकबरपुर, और अकबरपुर से तकरीबन 25 किलोमीटर की दूरी पर कि चौंचा शरीफ आपको मिल जाएगा। यहाँ पर कई सारे औलिया किराम आराम फरमा रहे हैं। उन्हीं में से एक औलिया की निस्बत, एक वली की निस्बत, जो कि हज़रत मखदूम अशरफ सिमनानी रहमतुल्लाह अली हैं, उनसे निस्बत रखने वाली एक बिल्ली, जिसने एक ऐसा अजीम कारनामा अंजाम दिया जिसे सुनकर के आप दंग रह जाएंगे। बिल्कुल, मज़ार सही के मैं बाजू ही में हूँ, क्योंकि ये मज़ार है बिल्ली की। और यहाँ बगल में जो है पीछे तालाब है। शायद आपको अंधेरे में नज़र आ रहा होगा या नहीं, पता नहीं, क्योंकि अभी मगरिब का वक्त हो गया। अभी 6 भी नहीं बजे हैं, तकरीबन 5:30 पौने 6 हैं अभी, क्योंकि साउथ इंडिया में तकरीबन 6:30 सवा 6 को मगरिब होती है। लेकिन उस मुकाबले में यहाँ तकरीबन पौना 1 घंटा जल्द ही मगरिब हो जाती है। यानी तकरीबन 5:30 बजे तो अंधेरा होना शुरू हो गया था यहाँ पे। यूपी का ये माहौल है, लेकिन साउथ इंडिया में जो रहते हैं उनको वहाँ का जो निज़ाम है वो पता होगा। तो बहरहाल बारिश हो रही है, ज़ियारत करिए आप मज़ार शरीफ की। और जो ये वाक़या है, किस वाक़ये से ये बिल्ली मशहूर हुई और यहाँ पे मज़ार बनाई गई, ये तमाम बातें हम जानते हैं। तो चलिए इस वीडियो को एंड तक देखते हैं। नाजरीन, हज़रत सैयदना मखदूम अशरफ सिमनानी रहमतुल्लाह अली की ज़ात कोई भी मोहताज तारुफ नहीं है। हज़रत मखदूम अशरफ सिमनानी सिलसिले अशरफियाँ के बानी हैं, और अशरफी सिलसिला कोई नया सिलसिला नहीं, बल्कि सिलसिला चिश्तिया ही की एक शाख है। नाजरीन, हज़रत मखदूम अशरफ सिमनानी रहमतुल्लाह अली की बेशुमार करामतें हैं। आपकी हिस्ट्री भी बहुत ही इंटरेस्टिंग है, जिससे हमें खूब सारा फैज़ और सबक हासिल होता है। आपकी हिस्ट्री पर मैंने 2 पार्ट्स पहले ही बना रखे हैं, अगर वो आपने नहीं देखी तो ज़रूर देखें। यूट्यूब पर आपकी चौचा शरीफ दरगाह वी लव इस्लाम सर्च करें, इंशाल्लाह आपको ये दोनों वीडियोस मिल जाएंगी। बहरहाल, इस वीडियो में हम जानते हैं कि हज़रत मखदूम अशरफ सिमनानी रहमतुल्लाह अली का फैज़ जब किसी जानवर पर पड़ता है तो उस जानवर का मुकाम भी कितना बुलंद हो जाता है। नाजरीन, इस बिल्ली को यहाँ के लोग मोहब्बत से बिलाई बीबी के नाम से जानते हैं, और ये मज़ार हज़रत मखदूम अशरफ सिमनानी रहमतुल्लाह अली की मज़ार से तकरीबन 1.5 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद है। यहाँ पर जाने के लिए आप किसी भी रिक्शा वाले से कहें कि बिलाई बीबी की मज़ार पर जाना है, तो वो आपको वहाँ पर पहुँचा देंगे, या फिर आप यहाँ पर पैदल भी जा सकते हैं। आला हज़रत अशरफी मियाँ रहमतुल्लाह अली अपनी किताब में लिखते हैं कि एक मर्तबा हज़रत सैयदना सरकार मखदूम अशरफ सिमनानी रहमतुल्लाह अली अपने मुरीदीन और खुलाफा के दरमियान में बैठ कर के एक अल्लाह के वली, जिनका नाम हज़रत शेख नज़मुद्दीन कुबरा रहमतुल्लाह अली हैं, इनकी फ़जीलत और मुकाम बयान कर रहे थे। आप बयान करते हुए फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने हज़रत शेख नज़मुद्दीन कुबरा रहमतुल्लाह अली को ऐसा मुकाम अता किया कि आपकी निगाह से कुत्ता भी वली सिफत बन जाता है। ये वाक़या सुनकर कि हज़रत मखदूम अशरफ सिमनानी रहमतुल्लाह अली के एक खलीफा थे, उनके जहन में ये ख्याल गुज़रता है कि क्या आज के दौर में भी कोई एक ऐसे अल्लाह के वली हैं जिनकी निगाह से अल्लाह ताला जानवरों में भी वली सिफत पैदा कर सकता है। आप ये दिल में ख्याल करते ही रहते हैं कि मखदूम पाक को इसका पता चल जाता है, तो मखदूम पाक फरमाते हैं कि शायद के इस ज़माने में कोई वली ऐसे होंगे। नाज़रीन, हज़रत मखदूम पाक के एक और मुरीद थे जिनका नाम कमाल जोगी था। इनके घर में एक बिल्ली थी जो ये पाला करते थे। मखदूम पाक इनसे फरमाते हैं कि कमाल जोगी जाओ, अपनी बिल्ली को मेरी बारगाह में लेकर के आओ। जब कमाल जोगी अपनी बिल्ली लेकर के मखदूम पाक की बारगाह में हाजिर होते हैं, तो उस वक्त मखदूम पाक बयान फरमा रहे होते हैं, और आपकी एक अलग ही कैफियत उस वक्त मौजूद होती है, और ऐसी कैफियत आप पर तारी होती है कि
آپ کا چہرہ سرخ ہو جاتا ہے۔ آپ کا بیان وہ بلی بھی وہاں پر بیٹھ کر کے بغور سن رہی تھی اور وہ اپنا سر جھکائے ہوئی تھی۔ جیسے ہی مخدوم پاک کا بیان ختم ہوا تو بلی پر ایک وجد طاری ہو گیا اور وہ ایک انسان کے قد کے برابر اچھلتی ہے اور نیچے گر کر بے ہوش ہو جاتی ہے۔ تھوڑی دیر بعد اس بلی کو ہوش آتا ہے تو اللہ اکبر، اس بلی میں ایک الگ ہی کمال پیدا ہو جاتا ہے۔ ناظرین، جس مزار کی آپ زیارت کر رہے ہیں، یہی مزار بلائی بی بی یعنی مخدوم پاک کی بلی کی مزار ہے۔ بہرحال اس واقعے کے بعد وہ بلی مخدوم پاک کی بارگاہ میں ہی رہا کرتی تھی، اور جب بھی کبھی مہمان آنے والے ہوتے تو وہ بلی آواز دیتی۔ جتنی بھی بار وہ بلی آواز دیتی تو مخدوم پاک کے جو باورچی تھے اس آواز سے پتہ لگا لیتے تھے کہ کتنے مہمان آنے والے ہیں۔ ایک مرتبہ اسی طریقے سے بلی نے 4 یا 5 مرتبہ آواز لگائی تو اسی حساب سے مخدوم پاک کے باورچی نے ان لوگوں کے لیے کھانا تیار کیا۔ جب وہ لوگ آئے، کھانا پیش کیا گیا تو دیکھا کہ ایک آدمی زیادہ ہے۔ پھر مخدوم پاک نے اپنی بلی پر نگاہ ڈالی اور فرمایا کہ جب ایک آدمی زیادہ آیا ہے تو تم نے ایک مرتبہ آواز کم کیوں لگائی؟ پھر وہ بلی ان لوگوں کے پاس جاتی ہے تو ان فقیروں کو سونگھنے لگتی ہے، پھر ایک شخص کی گود میں جا کر کے پیشاب کر دیتی ہے۔ تو مخدوم پاک سمجھ جاتے ہیں یہ جو شخص ہے یہ ان فقیروں میں سے نہیں بلکہ کوئی اور شخص ہے، کوئی غیر ہے۔ جب اس شخص سے پوچھا گیا تو اس نے کہا کہ ہاں حضور، میں ایک دہریہ ہوں، میں ہر جگہ جاتا ہوں پیر فقیر کی بارگاہ میں اور دیکھتا ہوں کہ یہ لوگ حق پر ہیں یا نہیں ہیں، اور میرا یہ ارادہ تھا جہاں پر بھی میرا دل لگ جائے اور جہاں مجھے معلوم ہو جائے کہ یہ لوگ سچے ہیں تو میں کلمہ پڑھ کر کے مسلمان ہو جاؤں۔ اور یہاں پر میں نے یہ کرامت دیکھی کہ یا مخدوم پاک، آپ کی شان تو بہت ہی بلند ہے، آپ کی بارگاہ میں رہنے والی بلی نے بھی مجھے پہچان لیا۔ اللہ اکبر، کیا شان عطا کی تھی اللہ تعالیٰ نے مخدوم پاک کی بلی کو مخدوم پاک کے صدقے میں، سبحان اللہ۔ ناظرین، اسی طریقے سے جب بھی کبھی مخدوم پاک کو کسی اپنے مرید کو بلوانا ہوتا تو اس بلی کو اس کا نام کہہ دیتے، وہ اس کے گھر پر جا کر کے آواز کر دی تو آپ کے مریدین سمجھ جاتے کہ مجھے مخدوم پاک نے بلوایا ہے۔ ناظرین، حضرت سیدنا مخدوم اشرف سمنانی رحمۃ اللہ علیہ کی وصال کے بعد وہ بلی آپ کے جانشین اور آپ کے بھانجے حضرت سیدنا عبد الرزاق نور العین رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں رہا کرتی تھی۔ ایک مرتبہ کا واقعہ یوں ہوا کہ آپ کے باورچی خانے میں دودھ ابل رہا تھا اور اس کے بھاپ جو ہیں اوپر تک پہنچ رہے تھے، جس کی وجہ سے ایک زہریلا سانپ اس دودھ کی دیگ میں گر جاتا ہے، جس کی وجہ سے وہ دودھ زہریلا بن گیا۔ اگر ابھی اسے کوئی پیتا تو وہ مر جاتا۔ بلی کو یہ بات پتہ چل گئی، وہ باورچی کے پاس جاتی ہے اور بار بار کہتی ہے، لیکن وہ باورچی سمجھ نہیں پاتا۔ وہ یہ سمجھتا ہے کہ بلی بھوکی ہے، مجھ سے دودھ مانگ رہی ہے، تو باورچی کہتا ہے کہ دودھ کو ٹھنڈا ہونے دو، میں تمہیں دودھ دیتا ہوں۔ بلی نے یہ سمجھ لیا کہ یہ لوگ میری بات کو سمجھ نہیں رہے ہیں، پھر وہ بلی اس دودھ کی دیگ میں چھلانگ لگا کر کے شہید محبت ہو جاتی ہے، یعنی اپنی جان دے دیتی ہے۔ جب اس دیگ کو خالی کیا گیا تو اس میں سے ایک زہریلا سانپ نکلتا ہے۔ پھر حضرت سیدنا عبد الرزاق نور العین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ بلی جان گئی تھی کہ اس کے اندر سانپ موجود ہے اور وہ اشارہ دے رہی تھی، لیکن تم لوگ سمجھ نہیں پائے، اور یہ بلی جو ہے اپنی جان فقیروں پر اس نے قربان کر دی ہے۔ اللہ اکبر۔ لہٰذا اس بلی کی قبر دارالامان میں تالاب کے کنارے بناؤ اور اسے وہاں پر دفن کرو اور اس کا ایک روضہ تیار کرو۔ پھر حضرت سیدنا عبد الرزاق نور العین رحمۃ اللہ علیہ کے حکم ہی پر آپ کی بارگاہ سے تقریباً 1.5 کلومیٹر کی دوری پر، جس علاقے کا نام دارالامان ہے، ایک تالاب کے کنارے پر اس بلی کی مزار بنائی گئی۔ اعلیٰ حضرت اشرفی میاں رحمۃ اللہ علیہ نے کیا ہی خوب شعر فرمایا ہے: جب جانور بھی تم پر ہوا کرتے ہیں نثار، انسان کچھ نہیں جو تم پر نہ ہو فدا۔ حیوان کو تیرے فیض سے وہ مرتبہ ملا، اس کو فرشتے دیکھتے ہیں باخوب یہ صفا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، جب بھی آپ کے چوچھا شریف تشریف لے جائیں تو یہاں پر بھی حاضری دینے کی پوری کوشش کریں۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں اور ہمارے چینل وی لو اسلام کو سبسکرائب بھی کر دیں، اور فیس بک اور انسٹاگرام پر اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو حافظ عامر قادری کے پیج کو ضرور فالو کر دیں۔ حضرت سیدنا سرکار مخدوم اشرف سمنانی رحمۃ اللہ علیہ کے صدقے سے اللہ تعالیٰ آپ سب کی نیک اور جائز مرادیں پوری کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔